को नेक नियति के साथ एतमाद में लें और उन्हें अपने साथ लेकर चलें, क्योंकि हमारा ईमान है कि हमारे तमाम मसाइल का हल इसी तर्ज फिक्र व अमल में मुज़मर है। सारी दुनिया ने मुशाहिदा किया कि हमारी इस पॉलिसी और हिकमत अमली के नतीजे में हर अहम मरहले को कामयाबी और खुश उसलूबी से तय पाया गया। इसकी एक तारीखी मिसाल 16 मार्च का दिन था, जब वकला के लॉन्ग मार्च के मौके पर तमाम अमूर पर पुरअमन तौर पर तय पा गए। हमने मफाहिमत और मसालहत की इस पॉलिसी को ये जानते हुए फरोग दिया कि जमहूरियत के रास्ते पर चलकर ही हम महज़ब दुनिया और आलमी बिरादरी में सुरखरू हो सकते हैं। बाहमी इत्तेहाद के जरिए ही हम दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला कर सकते हैं और वक्त की आवाज पर लब्बैक कहकर ही हम अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। हम इस हकीकत से बाखूबी आगाह हैं कि इस वक्त कौम को दो बड़े चैलेंजेस का सामना है। इनमें से एक कौमी सलामती का और दूसरा इक्तसादी तरक्की का है। गौर किया जाए तो ये दोनों एक दूसरे के साथ गहरा ताल्लुक रखते हैं, यानी मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल तसल्ली बख्श होगी तो माशी और सनती तरक्की का पहिया रवां दवा रहेगा, जमहूरियत को फरोग मुयस्सर आएगा और अवाम खुशहाली की मंजिल की तरफ गामजन रहेंगे। अजीज हमवतनों, इस पस मंजर में सवात की मौजूदा सूरत हाल हमारी फौरी तवज्जो का मरकज बनी हुई है और इसका अजाला नागुज़ीर हो चुका है। आप जानते हैं कि हमने हमेशा की तरह सवात के हवाले से भी नेक नियति, सब्र व तहम्मुल, मफाहिमत और दूर अंदेशी से काम लिया। हमारी शुरू दिन से ही कोशिश रही है कि इस मसले को पुरअमन तौर पर हल किया जाए। इस सिलसिले में हमने मुज़ाकरात और बातचीत का रास्ता इख्तियार करने को तरजीह दी। हुकूमत की नेक नियति और इस्लाम दोस्ती का इससे बढ़कर सबूत और क्या होगा कि हमने निज़ाम अदल रेगुलेशन के नफाज की खातिर हर मुमकिन तावन किया। सरहद हुकूमत ने इस सिलसिले में मुआहदे पर दस्तखत किए, जिसका वफाकी हुकूमत ने एहतराम किया। इस मामले को पार्लियामेंट के सामने रखा गया, जहां इस पर मुकम्मल इत्तफाक राय हुआ और इसके बाद सदर मुमलिकत ने इस पर बिला ताखीर दस्तखत कर दिए। इस सिलसिले में सियासी जमातों के साथ भी मशावरत की गई और हम उनके तावन को कदर की निगाह से देखते हैं। यहां मैं इस अमर की निशानदेही करना जरूरी समझता हूं कि इस मरहले पर हमें अंदरूनी और बैरूनी सतह पर बड़ी हद तक दबाव का सामना था, लेकिन हुकूमत ने इसको खातिर में न लाते हुए मुल्क और कौम के वसीतर मफादात और सवाद के अवाम के तहजीबी पस मंजर और दरीना मुतालबात के पेश नजर मफाहिमत और यकजहती का रास्ता अख्तियार किए रखा। हम पर यह तनकीद भी की जाती रही कि हम अपने दाखिली मामलात के बारे में फैसले किसी गैर मुल्की दबाव के तहत करते हैं, मगर सवात मुआहदे से यह बात साबित हो गई कि हमने ये मुआहदा अपने अवाम की ख्वाहिश और मुल्क और कौम के वसीतर मफादात के पेश नजर रखते हुए किया था। हुकूमत इस हकीकत से बाखूबी आगाह है कि मुल्क और कौम इस वक्त इंतहाई मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। दाखिली तौर पर हमें गूनागूं मसाइल का सामना है। हम चाहते हैं कि हमारे अवाम माशी और इक्तसादी एतबार से खुशहाल हों, हमारे बच्चे और बच्चियां पुरअमन और खुशगवार माहौल में तालीम हासिल करें, हमारे घरों और बाजारों की रौनकें बहाल रहें, हमारे नौजवान
اپنے مستقبل کے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو اور توانائیوں کو بھرپور استعمال کریں. ہم غربت اور افلاس سے ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کریں. ہمیں مہنگائی، لوڈ شیڈنگ، بے روزگاری، مایوسی اور محرومی کے مسائل سے چھٹکارا نصیب ہو، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم عالمی برادری میں اپنے سبز ہلالی پرچم کی سربلندی اور وقار کی علامت بن کر سرخرو ہوں. اسی جذبے اور اسی سوچ کے تحت حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے، بلکہ ان کو ہتھیار پھینکنے پر مجبور کر دیں گے. ہم اپنے عوام اور اپنے ملک کا ہر قیمت پر اور ہر مرحلے پر تحفظ کریں گے، اور اس حوالے سے ہم کوئی سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں. وقت آ گیا ہے کہ پوری قوم متحد اور منظم ہو کر ان عناصر کے خلاف حکومت اور فوج کا ساتھ دے جو بندوق کی نوک پر قائد اعظم محمد علی جناح اور شاعر مشرق علامہ اقبال کے پاکستان کو یرغمال بنانا چاہتے ہیں، جو ہمارے شاندار ماضی کے لیے رسوائی کا باعث بن رہے ہیں، جو ہمارے مستقبل کو تاریک کرنے کے در پہ ہیں. عزیز ہم وطنوں، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ حکومت کی نیک نیتی اور امن پسندی کو اس کی کمزوری تصور کیا گیا. طے یہ پایا تھا کہ نظام عدل ریگولیشن کے نفاذ کے بعد سوات اور مالاکنڈ ڈویژن میں مکمل طور پر امن قائم کرنے کی خاطر عسکریت پسند ہتھیار ڈال دیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. ان کی جانب سے خلاف ورزیوں کا سلسلہ بدستور جاری رہا. انہوں نے کئی فوجی کیمپ، پوسٹوں اور قافلوں پر مسلح حملے کیے. انہوں نے ایسے افراد کو بھی اپنے انتقام اور بربریت کا نشانہ بنایا جنہوں نے امن و امان قائم کرنے کی کوششوں کے دوران سیکیورٹی فورسز کے ساتھ تعاون کیا تھا. میں اس موقع پر آپ کی توجہ اس جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ سوات اور مالاکنڈ ڈویژن میں عسکریت پسندوں کی جارحانہ اور مسلح کارروائیوں کے نتیجے میں وہاں سے لاکھوں افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں، اور یہ بے گناہ، مجبور اور پریشان حال شہری ہم سب کی بھرپور اور فوری توجہ کے مستحق ہیں. ہمیں اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ نہتے اور بے گناہ شہریوں کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا گیا ہے. طالبات کو اسکول اور کالج جانے سے زبردستی روکا جا رہا ہے. اقلیتوں پر زندگی اجیرن کر دی گئی ہے. قومی اداروں کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. اختلاف رائے رکھنے والوں پر کفر کے فتوے عائد کیے جا رہے ہیں. سرکاری اور نجی املاک پر قبضہ کر کے انہیں تباہ کیا جا رہا ہے. عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے والے سیکیورٹی فورسز کے جوانوں پر حملے کیے جا رہے ہیں. خواتین کے ساتھ شرمناک امتیازی سلوک روا رکھا گیا ہے. دہشت گرد اور انتہا پسند